हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। जुगनू न्यूज़ नेटवर्क में खुश आमदीद। हमने उसे गिरफ़्तार कर लिया है। ये इराक़ की तारीख़ का एक अजीम दिन है। इराक़ में अमरीकी मुंतज़म पॉल ब्रेमर ने जब 13 दिसंबर 2003 को साबिक़ इराक़ी सदर सद्दाम हुसैन की गिरफ़्तारी का एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया तो वहाँ मौजूद बेज़हर मुल्की और गैर मुल्की नामा नगारों ने तालियां बजाना शुरू कर दी और बाद ने इस खिलाफ रवायत तर्ज अमल को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए उठकर नारे भी लगाए। सद्दाम हुसैन की गिरफ़्तारी एक खुफिया इत्तला की बुनियाद पर मुमकिन हो पाई थी। ये खुफिया इत्तला अमरीकी फ़ौजियों को सद्दाम के आबाई शहर तकरीत के करीब वाक़िया एक खेत में ज़ेर ज़मीन खुफिया गड़े तक ले गई, जहाँ सद्दाम हुसैन रूह पोश थे। सद्दाम हुसैन को गिरफ़्तार करने वाली छापा मार टीम की क़यादत करने वाले अमरीकी कर्नल जेम्स हिकी के मुताबिक फ़ौजी इस ज़ेर ज़मीन सुराख में दस्ती बम फेंकने ही वाले थे जब साबिक़ इराक़ी सदर उससे बरामद हुए और सरेंडर कर दिया। वो हफ्ते का ही दिन था। अमरीकी फ़ौज को सद्दाम हुसैन के ठिकाने से मुतल्लिक खुफिया इत्तला उस शख्स से मौसूल हुई थी जिसे हफ्ते ही के रोज़ मुकामी वक्त के मुताबिक सुबह 11:15 बजे बगदाद से गिरफ़्तार किया गया था। ये शख्स न सिर्फ सद्दाम हुसैन का रिश्तेदार था बल्कि उनके इंतहाई करीबी हलकों में भी शामिल था। सुबह 11:15 बजे मौसूल होने वाली इस इत्तला के बाद शाम का अंधेरा फैलने का इंतज़ार किया गया और जैसे ही शाम डली तो 6 बजे के लगभग अंधेरे की आड़ में अमेरिका की 4th इन्फेंट्री डिवीज़न के तकरीबन 600 फ़ौजी सद्दाम के आबाई शहर तकरीत के करीब वाक़िया कस्बे अल दावर के करीब 2 मुमकिन ठिकानों की जानिब बढ़ना शुरू हुए। खुफिया इत्तला की बुनियाद पर यह क़यास किया गया था कि इन्हीं 2 मुमकिन ठिकानों में से एक पर सद्दाम हुसैन मौजूद हो सकते हैं। यह सद्दाम हुसैन को ज़िंदा पकड़ने या मारने का मिशन था, जिसके लिए बनने वाली फ़ौजियों की 2 टीमों को वेलोराइन 1 और वेलोराइन 2 का कोड नाम दिया गया था। इन दोनों छापामार टीमों ने बताए गए दोनों खुफिया मकामात पर रात 8 बजे बेशक वक्त छापे मारे, मगर इन दोनों मकामात से इन्हें सद्दाम हुसैन ना मिल सके। इसके बाद उन्होंने इस पूरे इलाके को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया और एक वसी इलाके में तलाशी का काम शुरू कर दिया। तलाशी के इसी काम के दौरान इन्हें 4 दीवारी के अंदर एक छोटा सा फार्म कंपाउंड नज़र आया, जिसमें एक धात का ढांचा मौजूद था जबकि एक मिट्टी की झोंपड़ी भी। इस कंपाउंड की तलाशी लेने पर फ़ौजियों ने नाम नहाद स्पाइडर होल दरियाफ्त किया, जिसके दहाने को ईंटों और गंदगी फैलाकर मुख्फी रखने की कोशिश की गई थी। इसके दहाने पर एक गंदा कलीन भी मौजूद था ताकि लोगों को इस जानब तवज्जो न जाए। छापामार टीम की सरबराही करने वाले कर्नल हिकी के मुताबिक फ़ौजियों ने सुराख में झांका तो अंदर एक परछाई नज़र आई। वो बताते हैं कि इसके बाद 2 हाथ नमूदार हुए। अंदर मौजूदा शख्स वाज़िया तौर पर हथियार डालना चाहता था। 4th इन्फेंट्री डिवीज़न के कमांडर मेजर जनरल रे ओडेर्नो के मुताबिक जब सद्दाम हुसैन को इस सुराख से रात 10:36 पर बाहर निकाला गया तो बेज़हर वो माहौल से नाआशना और परेशान नज़र आ रहे थे। अगरचे इनके कब्ज़े में एक पिस्तौल थी, मगर फिर भी उन्होंने गिरफ़्तारी में कोई मज़ाहमत नहीं की। 4th इन्फेंट्री डिवीज़न के ऑपरेशन ऑफिसर मेजर ब्रायन रेड के मुताबिक इस मौके पर सद्दाम ने अंग्रेज़ी में बात करते हुए फ़ौजियों से कहा कि मेरा नाम सद्दाम हुसैन है, मैं इराक़ का सदर हूँ और मैं मुज़ाकरात करना चाहता हूँ। मेजर ब्रायन ने याद करते हुए मज़ीद बताया कि इसके जवाब में अमेरिका की स्पेशल फोर्सेस ने कहा, सदर बुश की जानिब से नेक ख्वाहिशात। 2 दीगर अफराद जिनके बारे में ख्याल किया जाता है कि वो सद्दाम हुसैन के साथ मौजूद थे, उनको भी पकड़ लिया गया और पूछताछ के लिए गिरफ़्तार कर लिया गया। साबिक़ इराक़ी रहनुमा ने जिस ज़ेर ज़मीन चैम्बर में खुद को छुपा रखा था वो 6 से 8 फुट गहरा यानी ज़ेर ज़मीन था, जिसमें एक शख्स के लेटने के लिए काफ़ी जगह थी। इसमें हवा के गुज़रने के लिए रास्ता बनाया गया था, जबकि एक एग्जॉस्ट फ़ैन भी वहाँ नस्ब था। मेजर जनरल ओडेर्नो के मुताबिक जिस छोटे से फार्म में ये गड़ा मौजूद था वो बज़ाते खुद बहुत छोटा सा था और इसमें सिर्फ 2 छोटे झोंपड़ी नुमा कमरे थे। इनके मुताबिक झोंपड़ी नुमा कमरों में से एक बेडरूम था जिसमें पहनने के लिए कपड़े टांगे हुए। इन कपड़ों में नई टी शर्ट और जुराबें मौजूद थी, जबकि साथ ही एक मुख्तसर सा बावर्ची खाना था जिसमें पानी की सप्लाई मौजूद थी।
میجر جنرل اوڈیرنو نے مزید بتایا کہ جب بھی اتحادی افواج عراق کے اس علاقے میں موجود ہوتی تو صدام حسین اس فارم کے جھونپڑی نما کمروں سے نکل کر زیر زمین سوراخ میں پناہ لیتے تھے۔ یہ زیر زمین سوراخ دریائے دجلہ کے بہت قریب تھا اور یہاں سے صدام کے محلات میں سے چند محل بھی نظر آتے تھے۔ میجر جنرل اوڈیرنو کے مطابق میرے خیال میں یہ ستم ظریفی تھی کہ وہ اپنے بنائے ہوئے ان عظیم محلات میں موجود ہونے کے بجائے دریا کے پار زمین میں موجود ایک سوراخ میں تھے۔ اگرچہ اس علاقے کی پہلے بھی تلاشی لی جا چکی تھی لیکن خصوصی امریکی افواج کبھی بھی اس جگہ سے صدام حسین کو ڈھونڈ نہیں پائیں، کیونکہ خیال کیا جاتا تھا کہ روح پوشی کے بعد وہ اکثر اور مختصر نوٹس پر اپنے ٹھکانے تبدیل کرتے رہتے ہیں۔ لیکن جب ان کے خاندان کے ایک فرد کو پوچھ گچھ کے لیے بغداد سے گرفتار کیا گیا تو امریکہ کو ان کے ٹھکانے کے بارے میں حتمی معلومات موصول ہوئیں۔ میجر جنرل اوڈیرنو نے مزید کہا کہ صدام کے قبضے سے کوئی موبائل فون یا دیگر مواصلاتی آلات نہیں ملے تھے جو یہ ظاہر کرتے کہ وہ عراق میں امریکہ کے خلاف جاری مزاحمت کو مربوط کرنے کے لیے کوئی اخلاقی مدد فراہم کر رہے تھے۔ عراق میں امریکی فوج کے اعلیٰ کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل ریکارڈو سانچیز نے گرفتاری کے بعد کہا تھا کہ صدام بات چیت کے رسیا اور تعاون کرنے والی شخصیت تھے اور گرفتاری کے وقت انہیں کوئی چوٹ نہیں آئی اور ان کی صحت اچھی تھی۔ چھاپہ مار فوجیوں کو صدام کے علاوہ جو اشیاء ملی اس میں 7.5 لاکھ امریکی ڈالر بھی تھے جو 100 ڈالر کے نوٹوں پر مشتمل تھے، 2 AK-47 مشین گنیں اور دستاویزات کا ایک بریف کیس بھی وہاں سے ملا۔ کمپاؤنڈ کے قریب ایک سفید اور نارنجی رنگ کی ٹیکسی کھڑی تھی۔ جنرل سانچیز نے کہا کہ گرفتاری کے بعد سابق عراقی رہنما نامعلوم محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا۔ اس کے بعد ایک نیوز کانفرنس میں ایک پراگندہ حالت اور داڑھی بڑھے ہوئے صدام حسین کی ایک ویڈیو ٹیپ جاری کی گئی جس میں امریکی ڈاکٹر صدام کا معائنہ کر رہے تھے۔ اس مشن کی کامیابی فقط رشتہ دار سے ملنے والی اطلاع نہیں تھی بلکہ صدام کے آبائی علاقے تکریت میں گزشتہ کئی مہینوں کے دوران انٹیلیجنس معلومات کو اکٹھا کیا جا رہا تھا۔ امریکی افواج نے موصول ہونے والی خفیہ معلومات زیر حراست افراد سے پوچھ گچھ اور معلومات کے سخت تجزیے کے مدد سے صدام حسین کے ممکنہ ٹھکانوں کی تصاویر تیار کر رکھی تھی اور پھر گرفتاری کی صبح ملنے والی قابل عمل انٹیلیجنس معلومات کی روشنی میں ایک مخصوص مقام کا پتہ چلا۔ تجزیہ کاروں کے مطابق صدام حسین اپنے آبائی شہر تکریت کے قریب یہ سوچ کر چھپے ہوں گے کہ یہاں موجود ان کے حامی انہیں اتحادی افواج سے محفوظ رکھیں گے، لیکن یہ قیاس کیا جاتا ہے کہ امریکہ کی طرف سے صدام کی گرفتاری کی معلومات کے لیے پیش کردہ 25 ملین ڈالر کی انعامی رقم نے ان روایتی وفاداریوں کو کمزور کرنے اور صدام کی قسمت کو مزید مہر بند کرنے میں بخوبی اپنا کردار ادا کیا ہوگا۔ سن 2004 میں BBC کے پینوراما پروگرام میں انکشاف کیا گیا تھا کہ صدام حسین کے اس خفیہ ٹھکانے کی اطلاع صدام کے محمد ابراہیم عمر نامی رشتہ دار نے فراہم کی تھی جو صدام کے بہت قریبی حلقوں میں شمار ہوتے تھے اور ایک موقع پر ان کے باڈی گارڈ بھی رہے تھے۔ انہیں اندرونی حلقوں میں موٹے شخص یعنی دی فیٹ مین کے نام سے بھی جانا جاتا تھا، مگر چونکہ انہوں نے ٹھکانے کی اطلاع اپنی رضامندی کے بجائے فوج کی جانب سے تفتیش کے دوران دی تھی اس لیے وہ 25 ملین ڈالر کی انعامی رقم سے محروم رہے تھے۔ صدام حسین کی گرفتاری سے متعلق یہ رپورٹ BBC کی سن 2003 اور سن 2004 میں شائع ہونے والی رپورٹ میں شائع ہونے والی تفصیلات کی مدد سے ترتیب دی گئی ہیں۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اینڈ ہوا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت موصول ہوتی رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔